काम करता हो, चाहे शराब पीता हो, कुछ भी, लेकिन देखते हैं कि कमाई कितनी करता है। अगर 2-3 लाख रुपए महीना कोई लड़का कमा रहा है तो अगरचे उसमें लाख ऐब है, इंसान कहता है ठीक है ये सही है मेरी बेटी के लिए। लेकिन एक इंसान जिसकी इतनी ऊंची सैलरी नहीं है, इतनी ज्यादा सैलरी नहीं है, मजदूरी करता है लेकिन नमाजी है, परहेजगार है, अच्छा है, नेक है, वहां इंसान अपनी बेटी देना नहीं चाहता। अरे ये तो कमाता नहीं है। मियाँ बीबी के झगड़े की मेन वजह पता है क्या बनती है? सबसे ज्यादा जिस पर झगड़े होते हैं किसी एक को भी बर्दाश्त नहीं होती है। बीवी ने अगर कुछ कहा तो शौहर ने उस पर ज्यादा अकड़ कर बात कही, उसने बर्दाश्त नहीं किया। शौहर ने अगर कोई बात कही तो बीवी उस पर ज्यादा से ज्यादा अकड़ कर बात करेगी और यहीं से मामला बिगड़ जाता है, यहीं से बात बिगड़ जाती है और चलती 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 तलाक तक नौबत आ जाती है। बहुत से फोन मेरे पास आते हैं, हजरत वो गुस्से में तलाक हो गई, गुस्से में तलाक दे दी। भाई गुस्से में ही तलाक होती है, कोई प्यार मोहब्बत में नहीं कहता है मेरी शरीक हयात मैंने आपको तलाक दी, आप चाहिए, नहीं होता ना ऐसा। गुस्सा होता है। क्यों होता है गुस्सा? या तो बीवी की तरफ से या शौहर की तरफ से बात खराब हुई, बात बिगड़ी और दोनों गुस्से में आ गए। जब दोनों गुस्से में आए तो फिर और बात बिगड़ी, क्योंकि बर्दाश्त किसी को नहीं है, ना बीवी को ना शौहर को। जब बर्दाश्त नहीं है तो फिर बात बिगड़ गई, और जब बात बिगड़ी तो शौहर ने सबसे पहले, आजकल ये चल रहा है ना, कुछ भी नहीं कहा, सबसे पहले जा मैंने तुझे छोड़ दिया, जा मैंने तुझे तलाक दे दी, जा देख तो क्या कर लेगी। इस तरीके के जुमले इस्तेमाल करती है, लेकिन ये समझते नहीं है कि ये बात पहुंचेगी कहां तक, ये इसकी इंतहा कहां पर होगी, ये बात चलती चलती जा कहां रही है, ये दोनों में से एक को समझने की कोशिश नहीं करते। अगर बात यही हो कि अगर शौहर को गुस्सा आ गया, उसने 2 बातें सुना दी, बीवी खामोश रहे, कभी बात नहीं बिगड़ेगी। अगर बीवी को कभी गुस्सा आ गया, उसने कोई बात कह दी, शौहर को भी चाहिए कि वो बर्दाश्त कर ले। अगर शौहर ने बर्दाश्त नहीं किया, उस पर 2 बातें और कह दी, तो बात बिगड़नी ही है, बात फिर बन नहीं पाएगी। शौहर बर्दाश्त करे। दूसरी चीज ये है कि जो शौहर बीवियों को मारते हैं, बीवियों को तकलीफ पहुंचाते हैं, तो वो घर भी बहुत जल्द टूट जाते हैं। क्योंकि औरत ये मारने की चीज नहीं है। औरत उसको, अगर आप चाहते हो कि आप उसको मार के समझा लोगे, जिंदगी में कभी आप ऐसा नहीं कर सकते। आप चाहते हो कि आपकी बीवी है, आपकी शरीक हयात है, आप उसको मार के और उसको समझा लो, ये कभी नहीं हो सकता। अगर आपकी बीवी, आपकी शरीक हयात, अगर आपका कहा नहीं सुनती है, आपकी बात नहीं मानती है और आप चाहते हो वो माने, और आप सोचते हो कि मैं उसे मार के समझा लूं, मैं उसे डांट के समझा लूं, नहीं समझा सकते। कैसे समझाओगे? उसे प्यार और मोहब्बत से समझाओ। उससे पूछो कि उसकी जरूरतें क्या हैं, वो क्या चाहती है। अगर आपको घर चलाना है इस तरीके से, तो जो सबसे ज्यादा आज मसले आते हैं मियाँ बीबी के झगड़े के, सबसे ज्यादा जो उसमें वजह अगर मालूम की जाए तो बस यही होती है कि शौहर ने गुस्से में आके बीवी को मारा, बीवी ने गुस्से में आके शौहर को उल्टा सीधा कहना शुरू किया। न जाने कितने ऐसे फोन और मैसेज आते हैं कि नई नई शादी हुई, जहेज की डिमांड की गई, हमारे घर वालों ने जहेज का इंतजाम नहीं कर पाया, पूरा जो उनकी डिमांड थी उस डिमांड पर हम लोग खरे नहीं उतरे, तो ये लोग हमें परेशान करते हैं, हमारा शौहर हमें परेशान करता है, हमारी सास हमें ताना मारती है, हमारे जो घर वाले हैं वो ताने मारते हैं। इस तरीके की बहुत से मैसेज, बहुत से फोन। ये मसले क्यों शुरू होते हैं? हमें चाहिए कि हम इन चीजों को देखें, जहेज जैसी बीमारी को खत्म करें। जहेज खत्म हो जाए तो फिर निकाह आसान हो जाएंगे, शादियां आसान हो जाएंगी। लड़ाइयां जो आजकल होती हैं सबसे ज्यादा जहेज को लेकर लड़ाइयां होती हैं, तलाकें होती हैं सबसे ज्यादा जहेज को लेकर तलाकें होती हैं कि हमने ये मांगा था, आपने क्यों नहीं दिया, ये हमने तो आपसे गाड़ी मांगी थी, आपने क्यों नहीं वो वाली गाड़ी दी, हमने तो आपसे पैसे मांगे थे कैश, आपने क्यों नहीं दिया। तो इस तरीके की डिमांडें कर कर के ससुराल वालों को परेशान करते हैं। अब यहाँ पर एक बात और है, जहाँ लड़के वाले ये देखते हैं कि लड़की कितना जहेज ला रही है,
لڑکی جہیز لائے گی یا نہیں لائے گی، ڈیمانڈیں کرتے ہیں۔ وہیں پر کچھ لوگ ایسے بھی پائے جاتے ہیں لڑکی والے جو یہ دیکھتے ہیں کہ لڑکا کیا کرتا ہے، لڑکا 1 لاکھ 2 لاکھ کماتا ہے یا نہیں کماتا ہے، لڑکے کی اچھی جاب ہے یا نہیں ہے۔ اگر لڑکے کی اچھی جاب نہیں ہے تو شادی نہیں کریں گے، اگر لڑکا اچھا کماتا نہیں ہے تو شادی نہیں کریں گے، اگر لڑکا تھوڑے بہت پیسے کماتا ہے تو شادی نہیں کریں گے، چاہے وہ لاکھ اچھا ہو، نمازی ہو، پرہیزگار ہو۔ ہمارے معاشرے کا یہ حال ہے، جہاں لڑکے والوں کی غلطی ہے وہاں لڑکی والوں کی بھی غلطی ہے، کچھ نہ کچھ لڑکی والے بھی غلط کر رہے ہیں۔ وہ ایسا لڑکا تلاش کرتے ہیں، لڑکا کچھ بھی کرتا ہو، نماز نہ پڑھتا ہو، روزہ نہ رکھتا ہو، زکوٰۃ نہ دیتا ہو، کتنے بھی برے کام کرتا ہو، چاہے شراب پیتا ہو، کچھ بھی، لیکن دیکھتے ہیں کہ کمائی کتنی کرتا ہے۔ اگر 2-3 لاکھ روپے مہینہ کوئی لڑکا کما رہا ہے تو اگرچہ اس میں لاکھ عیب ہے، انسان کہتا ہے ٹھیک ہے یہ صحیح ہے میری بیٹی کے لیے۔ لیکن ایک انسان جس کی اتنی اونچی سیلری نہیں ہے، اتنی زیادہ سیلری نہیں ہے، مزدوری کرتا ہے لیکن نمازی ہے، پرہیزگار ہے، اچھا ہے، نیک ہے، وہاں انسان اپنی بیٹی دینا نہیں چاہتا، ارے یہ تو کماتا نہیں ہے۔ یہ ہمارے معاشرے کا حال ہے۔ تو پھر بتائیں نا، جب آپ سب کچھ آپ نے پیسوں کو سمجھ رکھا ہے، سب کچھ آپ پیسے کو دیکھتے ہیں کہ سب کچھ پیسہ ہے، تو پھر لڑائی جھگڑے کیوں نہیں ہوں گے؟ آپ مجھے بتائیے، یہ لڑائی جھگڑے کیوں ہوتے ہیں؟ آپ جو چنتے ہو نا اپنی بیٹی کے لیے، یا جو لڑکی چنتے ہو اپنے بیٹے کے لیے، آپ کیا دیکھتے ہو؟ لڑکی بہت خوبصورت دیکھتے ہو کہ لڑکی کے چہرے پر ایک داغ بھی نہ ہو، لڑکی بہت خوبصورت ہو۔ آپ نے کبھی اس کی سیرت دیکھی ہے کہ لڑکی 5 وقتہ نمازی ہے کہ نہیں، لڑکی نیک ہے کہ نہیں؟ آپ نے دیکھ لیا لڑکی والے امیر ہیں، لڑکی بھی خوبصورت ہے، بس ٹھیک ہے نکاح کر دو، شادی طے کر دو۔ لیکن کبھی آپ نے یہ کہا ہے کہ ٹھیک ہے مجھے لڑکی نیک سیرت پرہیزگار چاہیے، کنیز فاطمہ چاہیے، ہمیں جہیز نہیں چاہیے، ہمیں لڑکی کنیز فاطمہ چاہیے؟ کبھی یہ بھی کرو، تب نکاح آسان ہوں گے اور تب شادیاں آباد ہوگی، گھر آباد ہوگے، لڑائی جھگڑے سے بچے رہو گے۔ لڑکے والوں کو یہ چاہیے کہ لڑکی نیک سیرت دیکھیں، لڑکی نیک سیرت کنیز فاطمہ دیکھیں، نہ کہ یہ دیکھیں کہ لڑکی کتنا مال لے کے آئے گی، لڑکی کے گھر والے کتنے امیر ہیں، کیا کرتے ہیں، یہ مت دیکھیں۔ اور لڑکی والوں کو بھی یہ چاہیے کہ لڑکا نیک سیرت دیکھیں، غلام مصطفیٰ دیکھیں، غلام رسول دیکھیں، یہ نہ دیکھیں کہ لڑکا کماتا کیا ہے، پوسٹ کیا ہے۔ ارے بھائی، جب انسان آپ کی بیٹی لائے گا، نکاح کرے گا، اس کی ذمہ داری ہوگی آپ کی بیٹی کو خوش رکھنے کی۔ جب یہ بات ہو جائے گی تو پھر یہ لڑائی جھگڑے خود بخود ختم ہو جائیں گے۔ آج آپ دیکھ رہے ہو 80-85 بلکہ 90% میاں بیوی میں جھگڑا، میاں بیوی میں لڑائی، ساس بہو میں جھگڑا، یہی چیزیں چلتی ہیں۔ دنیا کہاں سے کہاں پہنچ گئی، ہم لوگ جھگڑوں میں پڑے، ہم لوگ جھگڑے کر رہے ہیں۔ ارے اپنے آپ کو تھوڑا سا سہنا سیکھ لیں کہ سامنے والا اگر کوئی بات کہہ رہا ہے ٹھیک ہے جانے دو، کہہ دیا تو کہہ دیا، برداشت اپنے اندر تھوڑی پیدا کر لیں۔ پھر دیکھیں آپ اگر آپ برداشت کرنا سیکھ جائیں گے نا، یہ جھگڑے، یہ لڑائیاں، یہ سب ختم ہو جائیں گی۔ اگر آپ کے اندر برداشت آ گئی، سمجھو کہ آپ نے ساری چیزوں کو حاصل کر لیا، سارے لوگوں کا دل جیت لیا آپ نے۔ تو آپ یہ اپنے اندر پیدا کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کو سلامت رکھے، لڑائی جھگڑوں سے ہم سب کو محفوظ رکھے۔ دعا کیا کریں آپ لوگ، نمازوں کی پابندی کیا کریں۔ جو شادیاں اس طریقے سے ہوتی ہیں جن میں حضور کا ذکر ہوتا ہے، وہ شادیاں آباد رہتی ہیں۔ جن میں میلاد مصطفیٰ، ذکر مصطفیٰ، یہ چیزیں ہوا کرتی ہیں، وہ شادیاں آباد ہوا کرتی ہیں۔ لیکن جس میں ڈی جے، باجے، گانے، یہ چیزیں آتی ہیں، انہی شادیوں میں سب سے زیادہ شیطان کی کرتوت ہوتی ہے، اور وہی شادیاں ہمیشہ ٹوٹا کرتی ہیں۔ جن شادیوں میں یہ ڈی جے، باجے، گاجے یہ سب رہتے ہیں نا، وہی سب سے زیادہ لڑائی جھگڑے کا سبب بنتی ہیں۔